हम आपको अपने यूट्यूब चैनल अदबी बैठक पर खुश आमदीद कहते हैं और आज हम आपके लिए लेकर आए हैं पाकिस्तान के सूबा पंजाब के ज़िला झेलम में वाक़या एक तारीख़ी किला रोहतास की सैर करवाने के लिए। तो आइए हमारे साथ और सैर कीजिएगा किला रोहतास की। इस टीम के अंदर शामिल थे मिस्टर वाहिद अहमद, मिस्टर अली रज़ा, मिस्टर मज़हर हुसैन, मिस्टर अब्दुल रऊफ़ और मिस्टर नवाज़ वड़ैच। तो ये टीम जो है आपके लिए ये वीडियो तैयार करने के सिलसिले में बड़ी मुआवन साबित हुई है। और आइए हम आपको लिए चलते हैं किला रोहतास में। तो ये हमारे सामने है किला रोहतास, जो कि 1542 में तामीर किया गया था और ये तारीख़ी किला कुल 12 दरवाज़ों पर मुश्तमिल है। इसमें कौन कौन से दरवाज़े शामिल हैं? उनमें है नंबर 1 हज़ार ख़ानी गेट, नंबर 2 ख़ास ख़ानी गेट, नंबर 3 है मोरी दरवाज़ा और नंबर 4 पे है शाह चानन वाली गेट, नंबर 5 पे है काबली गेट, नंबर 6 पे है शीशी गेट और नंबर 7 पे है लंगर खानी गेट, नंबर 8 के ऊपर है तलाकी गेट और उसके बाद है गुड्डे वाला दरवाज़ा। गुड्डे वाला दरवाज़ा के बाद हमारे सामने है एक और दरवाज़ा है, उसका नाम है बौली गेट और गटियाली गेट। नंबर 11 पे है सुहेल दरवाज़ा, जिसे सहल दरवाज़ा भी कहते हैं, और 12वां दरवाज़ा है जिसका नाम है पीपल वाला दरवाज़ा। तो ये वो 12 दरवाज़े हैं जिन्हें किला रोहतास की चार दीवारी में तामीर किया गया था। यहाँ पे ये खारजी दरवाज़े भी हैं और ये दाखिली दरवाज़े भी हैं। तो यहाँ पे जो है हम आपके लिए वीडियो लेकर आए हैं किला रोहतास की सियाहत के बारे में। हमारे साथ रहिएगा, बहुत दिलचस्प मालूमात जो हैं इस वीडियो के अंदर शामिल हैं। ये वीडियो ना सिर्फ एक तफरीही है बल्कि मालूमाती भी है, ये जनरल नॉलेज पर मुश्तमिल है। तो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि ये जो किला है जिसको किला रोहतास कहते हैं, ये इस किले के अंदर जो है एक बहुत तारीख़ी बहुत खूबसूरत इमारत है जिसको हवेली मान सिंह कहा जाता है। हवेली मान सिंह जो है दरअसल शहनशाह अकबर के मशहूर जर्नैल मान सिंह के नाम से मशहूर है। और मान सिंह के बारे में कहा जाता है कि ये अकबर बादशाह का बहुत ही मिलनसार और हर दिल अज़ीज़ जर्नैल था और अकबर बादशाह की शख्सियत पर भी इसकी मिलनसारी के बड़े नुमायाँ असरात जो हैं वो नक्श नज़र आते हैं। बहुत बहादुर था और अकबर बादशाह का ख़ास रतन था। इस हवेली की शिकस्ता हाल चार दीवारी के अंदर दो मज़ीद इमारतें भी खड़ी हैं जिन्हें काला महल और सफ़ेद महल जो है वो कहा जाता है। इस इमारत की ख़ास बात यह है कि ये दोनों इमारतें जो हैं ये पत्थर के टुकड़ों और जली हुई ईंटों से तमीर की गई हैं और इन्हें चूने के मसाले से प्लस्तर किया गया है, जो कि देखने के काबिल है। अब ये इमारतें जो हैं ज़िंदगी की रूह, ज़िंदगी की रौनक और ज़िंदगी की चहल पहल से महरूम हो चुकी हैं और इन्हें एहसास तन्हाई खाया जा रहा है। इनके एहसास तन्हाई को ख़त्म करने के लिए आप भी अपनी पहली ही फुर्सत में लाजमी तौर पे जो है किला रोहतास की सियाहत कीजिएगा, ताकि इस खूबसूरत तारीख़ी और कदीम जो इमारत है शाही, ये जो किला रोहतास है, इसकी तन्हाई ख़त्म हो और इसका जो एहसास महरूमी है उसके अंदर कमी वाक़या हो। अब ये इमारत जो है ये सिर्फ़ माज़ी का एक साया है और महकमा आसार कदीमा की नज़र करम की मुंतज़िर है। महकमा आसार कदीमा से भी दरख्वास्त है कि वो इस तारीख़ी इमारत की देखभाल के लिए ख़ुसूसी तवज्जो जो है वो दे। कहा जाता है कि एक खूबसूरत इमारत की तबाही और बर्बादी में कुदरती आफात से ज़्यादा यहाँ पे मुकामी लोगों की जो बेरहमी है उसने बड़ा अहम किरदार अदा किया है। और उसके साथ साथ जो है जो महकमा आसार कदीमा है उसकी जो लापरवाही है वो भी इसमें जो है वो शामिल रही है। तो दोनों जो मुकामी लोग हैं उन्हें भी चाहिए और महकमा आसार कदीमा को ख़ुसूसी तौर पे चाहिए कि वो इस इमारत के हुस्न को दोबारा बहाल करने में जो है वो अपना किरदार जो है वो अदा करें। किला रोहतास जो कि अब शिकस्ता हाली की अक्कासी करता है और किले की जो बाक़ियात हैं वो गुज़रे हुए वक्त की शान व शौकत की दास्तान सुनाते हुए नज़र आती हैं। बकौल शायर, गो हाल खस्ता हाल है माज़ी तो खूब था, गो हाल खस्ता हाल है माज़ी तो खूब था, खंडरात बता रहे हैं
کہ عمارت عظیم تھی، کھنڈرات بتا رہے ہیں کہ عمارت عظیم تھی۔ قلعہ روہتاس کی جو خستہ حالی ہے اور جو اس کی شکستہ عمارت ہے، اس کی جو عکاسی ہے، یہی شعر جو ہے وہ بہترین طریقے سے کر سکتا ہے۔ آج کی اس خستہ حال عمارت کی جو شان و شوکت ہے وہ اب تاریخی کتابوں کے اندر تو مل سکتی ہے، لیکن اس عمارت کے اندر کوئی ایسی بات نظر نہیں آتی جو سیاحوں کو اپنی طرف کھینچ سکے۔ تو لہذا اس کو پرکشش بنانے کے لیے، اس تاریخی ورثے کو بحال کرنے کے لیے جو متعلقہ ادارے ہیں، ان کو اپنا رول جو ہے وہ لازمی طور پہ ادا کرنا چاہیے۔ شاعر کہتا ہے، ایک اجڑے ہوئے ویران کھنڈر میں آذر، ایک اجڑے ہوئے ویران کھنڈر میں آذر، نامناسب ہے مگر جانے کو جی چاہتا ہے۔ تو قلعہ روہتاس کی جو کشش ہے وہ دور دراز کے لوگوں کو اپنی طرف کھینچ رہی ہے، اور سیاح جو ہیں وہ جانا چاہتے ہیں، لیکن ہم نے جو دیکھا وہاں سیاحوں کی سہولت کے لیے کوئی جو ہے وہ قابل ذکر جو ہے سہولت وہاں پہ موجود نہیں ہے۔ تو لہذا اگر سیاحوں کو وہاں پہ لے کر آنا ہے تو ضروری ہے کہ متعلقہ جو ادارے ہیں وہ اپنا کردار ادا کریں، اور سیاحوں کے لیے زیادہ سے زیادہ اس کو پرکشش بنایا جائے، زیادہ سے زیادہ وہاں پہ سہولتیں پیدا کی جائیں، تاکہ قلعہ روہتاس جو ہے اس کی جو تاریخی اہمیت ہے عام لوگ جو ہیں اس سے بخوبی واقف ہو سکیں۔ یہ قلعہ جو ہے جس کو قلعہ روہتاس کہا جاتا ہے، یہ دراصل افغان بادشاہ فرید خان نے تعمیر کروایا تھا، اور یہ جو افغان بادشاہ فرید خان ہے یہ بعد میں شیر شاہ سوری کے نام سے مشہور ہوا۔ یہ وہی شیر شاہ سوری ہے جس نے جرنیلی سڑک، جس کو جی ٹی روڈ بھی کہا جاتا ہے، تعمیر کروائی تھی۔ اور قلعہ روہتاس کی تعمیر کا مقصد دراصل کیا تھا؟ قلعہ روہتاس کی تعمیر کا جو بنیادی مقصد تھا وہ گکھڑوں کی سرکوبی کرنا تھا اور ان کے حملوں سے بچنا تھا۔ تو گویا یہاں کے جو مقامی لوگ تھے، جو گکھڑ تھے، ان کی سرکوبی کرنا اور ان کے حملوں سے بچنے کے لیے جو ہے بادشاہ شیر شاہ سوری جو ہے اس نے اس قلعے کی بنیاد رکھی تھی۔ اور قلعہ روہتاس کی دیوار کی بلندی اور اس دیوار کی جو چوڑائی ہے اور اس دیوار کی جو موٹائی ہے، اس کو دیکھ کر انسانی عقل جو ہے وہ دنگ رہ جاتی ہے، اور انسان سوچتا ہے کہ اس دور کے انسان نے اپنے آپ کو محفوظ بنانے کے لیے، یعنی اپنے آپ کو دشمن کے حملوں سے بچانے کے لیے کس قدر زیادہ ہمت سے کام لیا، کس قدر زیادہ جرأت سے کام لیا، اور اتنی بلند و بالا عمارت جو ہے وہ تعمیر کر دی۔ تو یقیناً یہ ایک عجوبے کے طور پہ جو ہے اس کو دیکھا جا سکتا ہے۔ سیاح قلعے کی در و دیوار کی تعمیر میں بڑے بڑے پتھروں اور چونے کے استعمال کو دیکھ کر جو ہے وہ داد دیے بغیر نہیں رہ سکتے۔ انسان سوچتا ہے، انسان وہاں پہ جا کر، کہ اتنی بلند دیوار، اتنی بڑی دیوار، اتنی موٹی دیوار جو ہے جس کی چوڑائی بہت زیادہ ہے، یہ تعمیر کرنے کے لیے کتنا وقت لگا ہوگا، کتنی محنت، کتنی مشقت جو ہے وہ لگی ہوگی، اور کتنی بڑی پلاننگ جو ہے وہ اس میں کی گئی ہوگی۔ تو واقعی انسان وہاں پہ جو ہے وہ جو کہتے ہیں نا عقل کا دنگ رہ جانا، تو اس تاریخی ایک قلعے کو دیکھ کر جو ہے انسان کی عقل جو ہے وہ دنگ رہ جاتی ہے۔ یہ قلعہ جو ہے اس کے بارے میں کچھ انفارمیشن ہے آپ کے لیے۔ کہا جاتا ہے کہ قلعہ روہتاس جو ہے یہ 400 ایکڑ زمین پر مشتمل ہے، جس کی تعمیر میں 3 لاکھ سے زائد مزدوروں نے کام کیا، اور اس قلعے کی، یعنی قلعہ روہتاس کی جو 4 دیواری ہے، جو ایک بلند و بالا دیوار پر مشتمل ہے، اس کی جو ٹوٹل لمبائی ہے وہ 1750 فٹ ہے۔ اس قلعہ کی عمارت میں کل 12 دروازے ہیں، اور صدر دروازے کا جو نام ہے وہ ہے ہزار خوانی دروازہ۔ صدر دروازے کا نام ہے ہزار خوانی دروازہ، اور قلعے کی جو دیوار ہے 1750 فٹ لمبی دیوار ہے، اور اس میں 68 برج تعمیر کیے گئے ہیں، اور ان بڑے برجوں کے علاوہ 184 چھوٹی چھوٹی برجیاں بھی تعمیر کی گئی ہیں۔ اور دیوار کی جو بلائی سطح ہے جو بہت اونچائی پر مشتمل ہے، اس کا اندازہ آپ اس بات سے لگا سکتے ہیں کہ وہاں پہ کتنی سیڑھیاں تعمیر کی گئی ہیں۔ تو دیوار کی بلائی سطح تک جانے کے لیے جو ہے 8000
8,556 सीढ़ियाँ जो हैं वो तामीर की गई हैं। 8,556 सीढ़ियाँ जो हैं वो दीवार मुख्तलिफ़ जगहों के ऊपर जो है दीवार तक पहुँचने के लिए तामीर की गई हैं और किले में 60,000 फ़ौजियों के क़याम की गुंजाइश है। यानी एक वक़्त में वहाँ पे 60,000 फ़ौजी जो हैं वो वहाँ पे क़याम कर सकते हैं। तो इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि उस किले की जो प्लानिंग थी, उस किले की तामीर का जो मकसद था और वो कितनी बड़ी एक दफ़ाई जो है वो एक जगह थी जहाँ पे शेर शाह सूरी ने जो है गखरों के हमलों से बचने के लिए और उनकी सरखूबी करने के लिए जो है इस किले को तामीर किया था। किला रोहतास की इनफरादियत का अंदाज़ा इस बात से लगाया जा सकता है कि यूएनओ ने, यूनाइटेड नेशंस ऑर्गेनाइजेशन ने, अंजुमन अक़वाम मुत्तहिदा के एक ज़ैली इदारे यूनेस्को ने इस इमारत को यानी किला रोहतास की जो इमारत है उसको आलमी विरसे की फ़हरिस्त में शामिल कर लिया है। तो इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि किला रोहतास जो है वो किस कदर ज़्यादा अहमियत का हामिल है कि इसको यूनेस्को ने जो है अक़वाम मुत्तहिदा का एक ज़ैली इदारा है यूनेस्को, उसने इसको आलमी विरसे का दर्जा दिया है। तो अपनी इनफरादियत के एतबार से, अपनी खूबसूरती के एतबार से और अपना जो मुनफ़रिद तर्ज़ तामीर है उसके एतबार से जो है ये किला कितना अहम है और इसकी अहमियत क्या है उसका अंदाज़ा आप इस बात से लगा लेंगे। इसको आलमी विरसे का दर्जा जो है वो हासिल है। ये किले की जो इमारत है ये अपनी मिसाल आप है। इस वीडियो के अंदर भी आप जो हैं देख रखे हैं चंद एक सयाह वहाँ पे आपको नज़र आ रहे हैं। इतना अहम मुकाम था जिस रोज़ हम वहाँ पे पहुँचे तो इतवार का दिन था, छुट्टी का दिन था और मौसम भी बहुत खुशगवार था, कोई उसमें गर्मी का मौसम उस दिन नहीं था। लेकिन इसके बावजूद जो है इस पूरी बिल्डिंग के अंदर जो है हमें ज़्यादा से ज़्यादा जो है 10 से 12 लोग नज़र आए। 5 लोग हम थे और इसके अलावा 7-8 लोग थे। तो पूरे इमारत में सियाहत जो है उसका अंदाज़ा आप कर सकते हैं कि किस कदर ज़्यादा जो है सियाहत अदम दिलचस्पी का यहाँ पे इज़हार करते हैं। उसकी बुनियादी वजह यह है कि देखा गया कि इस किले की इमारत के अंदर जो है सयाहों की सहूलत के लिए जो है कोई ख़ास बंदोबस्त नहीं था। अगर लोगों को यहाँ पे लाना है, सयाहों को यहाँ पे लाना है, सैर व तफरीह का शौक़ रखने वाले लोगों को यहाँ पे लेकर आना है तो ज़रूरी है कि यहाँ पे जो है एक ऐसा माहौल मुहैया किया जाए जो सयाहों के लिए पुरकशिश हो और सयाह यहाँ पे आकर जो है वो तफरीह कर सकें, यहाँ पे आकर अपनी मालूमात में इजाफ़ा कर सकें, अपने अज़ीम तारीख़ी विरसे से वाक़िफ़ हो सकें, अपने माज़ी की शान व शौकत से जो है वो वाक़िफ़ हो सकें। तो सयाहों को इस तरफ लाने के लिए जो है जो मुतल्लिक़ा अदारे हैं जिनके ज़िम्मे इस शाही किले की देखभाल की ज़िम्मेदारी है तो उनको जो है अपना किरदार जो है वो लाज़मी तौर पे अदा करना होगा। यहाँ पे जो है जो किले की जो स्ट्रक्चर है उसका जो बुनियादी मकसद है उसके बारे में मैंने आपको बुनियादी मालूमात फ़राहम कर दी हैं। मैं कुछ और बातें आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ कि अपनी पहली ही फ़ुर्सत में जो है वो लाज़मी तौर पे जो है आप ऐसी प्लानिंग करें कि ज़रूरी नहीं है कि मैं आपको ये कहूँ कि आप लाज़मी तौर पे किला रोहतास ही जाएँ। आपको जब भी मौका मिलता है, जो भी आपका शौक़ है, जो भी आपका ज़ौक़ है, जो आपकी दिलचस्पी है, उसके मुताबिक आप सियाहत जो है वो लाज़मी तौर पे किया करें। सैर व तफरीह जो है वो लाज़मी तौर पे किया करें। आप मुख्तलिफ़ जो आपके इलाके की जगह हैं, अपने प्यारे वतन पाकिस्तान का जो मुख्तलिफ़ मकामात हैं, तारीख़ी मकामात हैं, उनकी लाज़मी तौर पे सियाहत किया करें। सियाहत के बेशुमार फ़वाइद हैं। सियाहत के क्या फ़वाइद हैं उसके हवाले से भी 2-4 बातें आपके साथ करना चाहते हैं कि ये जो सियाहत है ये ना सिर्फ़ सैर व तफरीह हमें मुहैया करती है और सेहत अफ़ज़ाई के लिए भी इसको बहुत मुफ़ीद जो है करार दिया गया है, बल्कि इसका एक फ़ायदा ये भी है कि आप वहाँ के जो मुकामी लोग हैं उनके रहन-सहन को देखते हैं, उनकी ज़ुबान से वाक़िफ़ होते हैं, उनके कल्चर से, उनकी तहज़ीब से, उनके तमद्दन से आप वाक़िफ़ होते हैं और फिर इससे मुकामी लोगों की जो इक़्तिसादी हालत है और ख़ास तौर पे रियासत की जो इक़्तिसादी हालत है उसके ऊपर भी मुस्बत असरात जो हैं वो मरतब होते हैं। सियाहत से मुख्तलिफ़ इलाके के लोगों के रवैयों को समझने का भी मौका मिलता है और बाज़ कुछ ऐसे मामलात भी होते हैं कि हम एक दूसरे के मामलात से भी वाक़िफ़ होते हैं, तहज़ीब व तमद्दन से वाक़िफ़ होते हैं। सफ़र करने का अपना ही मज़ा है, इससे जिस्मानी और ज़हनी तौर पर
چستی پیدا ہوتی ہے۔ یہ آزمودہ بات ہے، یقین نہیں آتا تو پہلی ہی فرصت میں سیاحت کر کے دیکھیے گا۔ اس سے دلکش نظاروں سے لطف اندوز ہونے کا موقع ملتا ہے۔ سیاحت کے دوران سیاح کو پیدل چلنے کا جو موقع ملتا ہے اس سے وہ بہترین جو ہے ورزش بھی کر لیتا ہے۔ کہا جاتا ہے کہ سیاحت کرنے والے افراد میں دل کا دورہ پڑنے کے جو خدشات ہیں وہ باقی لوگوں سے 32% کم ہوتے ہیں۔ سفر کرنے سے نئے کھانوں کے ذائقوں سے بھی لطف اندوز ہونے کا موقع ملتا ہے اور مختلف جگہوں کی جو مختلف سوغاتیں ہوتی ہیں ان سے بھی لطف اندوز ہونے کا موقع ملتا ہے۔ تو اگر آپ مختلف علاقوں کے کھانوں سے لطف اندوز ہونا چاہتے ہیں، مختلف علاقوں کی جو مخصوص سوغاتیں ہوتی ہیں ان سے لطف اندوز ہونا چاہتے ہیں تو سیاحت کو اپنا معمول بنا لیجیے گا۔ سفر کرنے سے جو ہے آپ کو جو فائدے حاصل ہوتے ہیں ان میں نئے ماحول کو دیکھنے کا بھی موقع ملتا ہے، معلومات میں اضافہ ہوتا ہے، تفریحی سرگرمیوں میں مشغول جو انسان ہوتا ہے اس میں ذہنی تناؤ اور اعصابی امراض سے جو ہے وہ اس سے محفوظ رہتا ہے۔ یعنی ایک ایسا انسان جو اپنے آپ کو تفریحی سرگرمیوں میں مصروف رکھتا ہے، سیاحت کرتا ہے، وہ ذہنی تناؤ اور اعصابی امراض سے محفوظ ہو جاتا ہے۔ مختصر یہ کہ سیر کرنا ایک اچھی دوا ہے۔ سیر کرنا جو ہے ایک میڈیسن ہے۔ جو لوگ سیاحت کرتے ہیں ان کو ڈاکٹر کے پاس نہیں جانا پڑتا۔ سیاحت، سیر و تفریح اور گھومنا پھرنا، دوستوں کے ساتھ گپ شپ کرنا اور مختلف تاریخی مقامات کے اوپر جانا اور اپنے آپ کو دنیا دیکھنے کے لیے مصروف رکھنا جو ہے یہ بذات خود ایک میڈیسن ہے، بذات خود ایک دوا ہے۔ تو میری آپ سے یہی گزارش ہے کہ جیسے ہی آپ کو فرصت ملے، جیسے ہی آپ کو موقع ملے، اگر پہلی فرصت میں آپ نہیں جا سکتے دوسری فرصت میں چلے جائیے گا، اگر دوسری فرصت میں نہیں جا سکتے تو تیسری، چوتھی، پانچویں فرصت میں ضرور جائیے گا۔ سیاحت کرنے سے جو ہے آپ محسوس کریں گے کہ آپ جو روزمرہ کی جن مصروفیات میں ہم گزر رہے ہوتے ہیں اور جس ایک ٹینشن والی زندگی سے ہم گزر رہے ہوتے ہیں، سوشل لائف کے پرابلمز ہوتے ہیں، ورکنگ پلیس کے بڑے پرابلمز ہوتے ہیں، تو آپ اپنے آپ کو ایک دفعہ جو ہے ایک دن کے لیے کم از کم جو ہے مہینے میں 2 مہینے کے بعد 3 مہینوں کے بعد جو ہے لازمی طور پہ اپنے آپ کو اس ماحول سے نکالیں، کسی اور ماحول میں جائیں تو ایک دن جو ہے آپ کا وہ جو ساری جو تھکن ہوتی ہے کام کرنے کی جو ہے اور ایک خاص ماحول میں رہتے رہتے جو اکتاہٹ بھی ہو جاتی ہے اس سے آپ آزاد ہو جائیں گے اور آپ دوبارہ جو ہے وہ ریچارج ہو جائیں گے۔ اس لیے پہلی ہی فرصت میں ضرور جائیے گا، سیاحت کیجیے گا اور اپنے ارد گرد جو آپ کے علاقے کے اہم جگہ ہیں وہاں پہ ضرور جائیے گا اور جتنے آپ کے وسائل ہیں اس کے مطابق جو ہے سیاحت کو اپنا معمول بنا لیجیے گا۔ دوستوں کے ساتھ نکلیں، گپ شپ کریں، فیملی کے ساتھ نکلیں تو آپ دیکھیں گے کہ آپ کی جو طبیعت ہے، آپ کا جو مزاج ہے اس میں کتنے خوشگوار جو اثرات ہیں اس کے اوپر مرتب ہوں گے اور آپ کی جو زندگی ہے اس کے اوپر بھی کتنے خوشگوار اثرات جو ہیں وہ نمایاں ہونا جو ہے وہ نظر ہوں گے، آ جائیں گے۔ تو اجازت دیجیے گا، امید ہے آپ کو ہماری یہ مختصر سی کاوش ضرور پسند آئی ہوگی اور ہماری جو ٹیم ہے جس نے یہ ساری ویڈیو بنانے میں بڑی معاونت کی ہے اس میں شامل تھے سر علی رضا صاحب شامل ہیں اور سر وحید احمد شامل ہیں، اس کے علاوہ مظہر حسین شامل ہیں۔ میں بذات خود اس میں جو ہے تھوڑی بہت کوشش کرتا رہا ہوں۔ ایک ہمارے دوست بڑے اچھے ہیں عبدالرؤف صاحب جو کہ ہمیں پک اینڈ ڈراپ کی جو ہے وہ سہولت دے رہے تھے اور بڑے اچھے گائیڈ بھی ہیں، ان کو جو ہے وہ ڈرائیونگ تو ماشاءاللہ وہ بہت اچھی کرتے ہیں اور ان کو چونکہ وہ سیاحت کرنا ان کا ایک بہت اچھا شوق ہے تو وہ چیزیں جو ہمیں پتہ نہیں تھی تو وہ ہمیں ساتھ ساتھ گائیڈ بھی کر رہے تھے، یعنی وہ ایک گائیڈ کا کام بھی کر رہے تھے، وہ ہمیں ڈرائیو بھی کر رہے تھے، پک اینڈ ڈراپ بھی کر رہے تھے اور ساتھ ساتھ جو ہے خاص طور پہ کون سی جگہ کے اوپر کون سا کھانا اچھا ملتا ہے، کون سی اسپیشل سوغات اچھی ملتی ہے، تو ان چیزوں کا ان کے پاس بڑی انفارمیشن تھی تو اس سے بھی ہم جو ہے لطف اندوز ہوتے رہے ہیں۔ تو میری ٹیم کا بھی میں ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ جنہوں نے یہ خوبصورت ویڈیو بنانے میں جو ہے ہمارے ساتھ جو ہے وہ ایک ٹیم کی طرح کام کیا ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو جو ہے وہ اپنے حفظ و امان میں رکھے، آسانیاں عطا فرمائے۔ اللہ ہماری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو صحت و سلامتی کے ساتھ سدا خوش خرم رکھے۔ اجازت دیجیے گا، اللہ حافظ۔